बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीरा सैयद भीख लहर रहमा के आरफाना कलाम पर मबनी उनकी पहली किताब ज्ञान लहर अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुकी है। अब हम उनकी दूसरी किताब ज्ञान प्रकाश शुरू कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले मुनासिब मालूम होता है कि मीरा जी सरकार का मुख्तसर तारुफ पेश कर दिया जाए। भीख भीख या भीख पुकारो, भीख नाम से मन उजियारो। हमारे आका व मौला मीर मोहम्मद सईद अल मारूफ ब मीरा सैयद भीख रहमतुल्लाह अलैह खानवादा चिश्तिया साबरिया के मुर्शद बेमिसाल, जिनके अनवार बरक़ात से साहिब दिलों की दुनिया मुनव्वर हुई, सूफियाए उज़ाम के कुंजहाए तन्हाई इश्क व मोहब्बत के जज्बात से लबरेज हो गए। महाफिल ज़िक्र भीख की खुशबू से महक उठी और भीख के नाम लेवा जहाँ भी गए ज़िक्र भीख से एक जहान आबाद कर गए। ऐसे महसूस होता है गोया मीरा जी सरकार का अहद दुनियाए तसव्वुफ़ में अपनी बरक़ात व यमन के लिहाज से एक ठाठे मारता हुआ समुंदर था, जो हर सू हर तरफ मौजज़न था। तमाम सिलसिला हाय तसव्वुफ़ में अहद भीख ऐसे सूरज की मानिंद रोशन और गालिब है कि हर सू भीख ही भीख नज़र आता है। जिसने अपने आप को दामने भीख से वाबस्ता कर लिया, भीख ने उसे अपने ही रंग में रंग लिया। दिलों की दुनिया बदल गई, फ़िक्र ख्याल के नए जहान आबाद हो गए। आमाले सालिहा के गुले खुश रंग इस कदर खिले कि हर सू इश्क़ हकीकी के रंग गालिब आ गए। यूं ही नामे भीख पुकारा, रंजो गम के गहरे बादल छट गए, सकीनत कल्ब की दौलत मिल गई। भीख ही भीख मैं तो पुकारा किया, भीख ने सब गमों से छुड़ाया मुझे। भीख के पैरोकारों ने जादा-ए हक में मनाज़िल इरफान तय करते हुए अपने कदमों से ऐसे निशान रोशन निशान छोड़े कि राह सलूक हमेशा के लिए मुनव्वर ताबा हो गई। आप फजलो करम के ऐसे कोहे बुलंदो बाला हैं जिसके दामन में रहमत व आश्ती की ठंडी हवाएं चलती हैं और नाम लेवाओं की मशामे जान को रूहानी बालीदगी और कुलूब की खुनकी अता करती हैं। फिर गुनाहों की हिद्दत और तेज़ी इस रूहानी खुनकी के सामने मांद पड़ जाती है। मेरे भीख की फैज़ बख्शी ऐसा वसीओ अरीज़ और बुलंदो बाला आसमान है जिसमें उसके नाम लेवा उसके ग़ुलाम सितारों की मानिंद चमक रहे हैं और दुनियाए तसव्वुफ़ के हुस्न खूबसूरती को चार चांद लगा रहे हैं। वो किसी को प्यार की नज़र से देख लें तो वलिये कामिल बना दें। सरापाए कुरान और कुरान की फैज़ बख्शियों का ये आलम कि जिस पर वो तवज्जो दें उसके हर बुने मुँह से तलावत कुरान करीम सुनाई देने लगे। हज़रत सैयद मुर्तज़ा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत पीर दस्तगीर एक दफ़े गरीब खाने पर रौनक अफरोज़ हुए। बंदा ने हर तरह से हुजूर की खिदमतदारी की। जिस वक्त हज़रत पीर दस्तगीर आराम के लिए बिस्तर पर तशरीफ़ ले जाते तो मैं हज़रत के कफ़े पाए मुबारक को नहायत आहिस्ता आहिस्ता मालिश करता रहता। जब हज़रत पीर दस्तगीर ख्वाब राहत में चले जाते तो उनके तमाम आज़ाओ जवारे और हर बुने मुँह से कुरान मजीद की किरत की आवाज़ मुझे साफ तौर पर सुनाई देने लगती। इस सूरत हाल पर एक दफ़े हज़रत ने फरमाया, सैयद मुर्तज़ा, तुमने एक दरवेश जिसके दिल से आवाज़ इसमें ज़ात सुनी थी तो उसके पीछे लग गए थे, उसके शैदा हो गए थे। अब जब के हर बाल और हर उज़्व से कलामुल्लाह निकल रहा है तो ये बेहतर है या वो जो तुमने सुना था। इससे मतलब मेरा अपनी बड़ाई बयान करना नहीं
بلکہ اس خاندان پیران عظام کی غلامی کا نتیجہ ہے۔ جو بھی دل و جان سے ان کی اطاعت اور احکام کی تعمیل کرے وہی اس درجہ پر پہنچتا ہے۔ حضرت سید مرتضیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت پیر دستگیر کی توجہ سے میری بھی یہ حالت ہو چکی تھی کہ تمام اعضاء سے تلاوت کلام اللہ کی آواز مجھے آخر دم تک سنائی دیتی رہی۔ آپ حضور کی ذات حق تعالیٰ میں فنائیت بھی اس قدر کامل تھی کہ جس پر توجہ فرما دیتے اس کے رگ و ریشے میں ذکر ذات جاری اور ساری ہو جاتا۔ رئیس الفضلاء، زبدۃ العلماء، جامع فروغ والاصول، سید میاں غلام رسول گردیزی اورنگزیب عالمگیر بادشاہ دہلی کے دربار میں رسوخ کامل رکھتے تھے۔ حضرت پیر دستگیر سید غلام رسول کے علم و فضل میں اعلیٰ مقام کی نسبت سے ان کی بہت قدر فرماتے تھے اور تکریم کرتے تھے۔ میاں غلام رسول صاحب نے حضرت پیر دستگیر کا حلقہ غلامی و بیت جب اپنے گلے کی زینت بنایا تو سرکار پیر مرشد نے ذکر لطیف سے نوازا۔ میاں صاحب فرماتے ہیں کہ اسی ذکر پاک اور حضرت پیر دستگیر کی پاک تعلیم کا اثر ہے کہ میرے ہر عضو اور ہر رگ و ریشہ حتیٰ کہ پیر کے ناخنوں تک اور جسم کے ہر گوشے سے اس میں ذات کی آواز سنائی دیتی ہے۔ حق بھیک یا بھیک۔ میرا جی سرکار کے ایک مرید باصفا محمد سلیم نے ایک طویل قصیدہ حضور اقدس کی شان میں لکھا۔ اس قصیدہ کے چند شعر اپنی نقل کر کے میں اپنی گزارشات کو ختم کرتا ہوں۔ خاندان چشت را از ذات عالی تقویت ہمچو موسیٰ را عصا بودست دائم حرز جاں۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کے لیے ان کے عصا کا معجزہ تھا جو ان کی نبوت اور پیغام کے برحق ہونے پر دلیل تھا، اسی طور پر حضرت میرا سید بھیک علیہ الرحمہ کی ذات بابرکات خاندان چشت کے لیے قوت اور عظمت کا باعث ہے۔ ذات والا چون خلیل اللہ بر اسلام دین، فیض آمد بشکند بت خانہ سینہ کافراں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام جیسے توحید حق کی مجسم دلیل اور بت شکنی کا عظیم نشان تھے، اسی طرح حضرت میرا سید بھیک رحمۃ اللہ علیہ کا فیض عام سینوں سے کفر کے بت قدوں کو پاش پاش کر دیتا ہے۔ روح پاکش در تصور ہر کے دید از صدق دل، جرم او ریزند از تن ہمچو برگ اندر خزاں۔ جو کوئی بھی صدق کے دل سے اپنے تصور میں حضرت میرا سید بھیک رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کر لے، یعنی آپ کا تصور دل میں جما لے، تو اس کے گناہ ایسے جھڑ جاتے ہیں جیسے پت جھڑ میں درختوں کے پتے جھڑتے ہیں۔ حق بھیک یا بھیک، حق بھیک یا بھیک۔